कहानी का आगाज एक सुनसान रात से होता है। पूरे महल में सन्नाटा छाया हुआ है। बादशाह का महल बहुत शानदार है, लेकिन उसकी आंखों में एक गम और तन्हाई की झलक है। वो अपने तख्त पर बैठा है, सिर पर ताज, हाथ में तलवार, लेकिन दिल में एक खलिश है, जैसे कुछ बड़ा होने वाला हो। बादशाह, हर साल नई बीवी, हर साल एक नई जिंदगी, लेकिन क्या ये सब वाकई मुझे खुशी दे रहा है? क्या मैं कभी सच में मोहब्बत को महसूस कर पाऊंगा? इसका दिल ये सवालात कर रहा था, लेकिन हर साल की तरह वो नई बीवी को अपनी जिंदगी में शामिल करने की तैयारी कर रहा था। 5वें बीवी के साथ उसकी शादी की रात थी और वो बहुत परजोश था। वजीर आने वाले मेहमानों को खुशामदीद कहता है। बादशाह सलामत, 5वें बीवी के साथ आपकी शादी की तकरीब तैयार है। सब कुछ ठीक है बादशाह, सब ठीक है। सब कुछ हमेशा ठीक ही होता है वजीर, लेकिन दिल में कुछ खालीपन है। इसके दिल में एक अजीब सा खौफ और इत्तराब था, लेकिन वो अपनी आदत से मजबूर था। हर साल एक नई बीवी, हर साल एक नया अहद। इसके महल में एक नया चेहरा आ रहा था, लेकिन क्या वो उसकी ज़िंदगी बदल पाएगा? हुसैना की आमद की रात थी। वो खूबसूरत, पुरकशिश और दिलफरेब थी। इसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी, जो बादशाह को अपनी तरफ खींच रही थी। लेकिन बादशाह को नहीं पता था कि उसका इंतखाब उसकी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती साबित होने वाला है। बादशाह हुसैना को देखकर, तुम बहुत खूबसूरत हो हुसैना। तुम्हारी आंखों में कोई अजीब सी चमक है, जैसे तुम कुछ जानती हो जो मैं नहीं जानता। लेकिन आप जो चाहते हैं वो मुझे मिल जाएगा। चाहे कुछ भी हुआ। कहानी का एक नया मोड़ लाता है जब एक नौकर जो बादशाह के महल में काम करता था, हुसैना को पसंद करने लगता है। वो नौकर निहायत वफादार और मेहनती था, लेकिन हुसैना की खूबसूरती और प्रासरारियत ने उसे अपनी तरफ खींच लिया। वो उसकी हर हरकत को गौर से देखता और दिल ही दिल में उससे मोहब्बत करने लगा। नौकर खुद से बात करता है, काश बादशाह न देखता, मैं उसके करीब जाकर हुसैना से बात कर पाता। इसकी आंखों में ऐसी कशिश है कि दिल बेअख्तियार उसकी तरफ खंंचता है, लेकिन मुझे ये नहीं करना चाहिए। नौकर की मोहब्बत में शिद्दत आती जा रही थी और वो सोचने लगता है कि हुसैना के साथ वक्त गुजारने का कोई ना कोई तरीका निकालेगा। लेकिन उसकी वफादारी का कमरा महल के दरवाज़ों तक महदूद था और उसे इस बात का भी एहसास था कि वो बादशाह के हुक्म को कभी नहीं नज़रअंदाज कर सकता। एक दिन जब हुसैना बादशाह के पास हूँ थी, नौकर ने मौका गनीमत जाना और हुसैना के करीब आया। नौकर नर्म आवाज़ में, हुसैना तुम बहुत खूबसूरत हो, मैं तुम्हारे करीब आकर तुम्हारी मौजूदगी को महसूस करना चाहता हूँ। हुसैना चंद लम्हे खामोश रहकर, तुम्हें क्या लगता है नौकर, तुम मेरे करीब आ सकते हो, लेकिन तुम्हें यह भी याद रखना होगा कि मैं सिर्फ बादशाह की बीवी हूँ। नौकर उसके जवाब को सुनकर हैरान हुआ, लेकिन उसकी मोहब्बत और जज्बा अब उसे बादशाह से भी ज़्यादा हुसैना की तरफ खींच रहे थे। वो जानता था कि ये एक गलत राह है, मगर वो अब खुद को इस एहसास है से नहीं छुड़ा पा रहा था। नौकर अपने दिल की बात, मैं तुम्हारे पीछे खड़ा हूँ हुसैना, क्या तुम मुझे कभी अपने दिल में जगह दोगी? यही वो लम्हा था जब हुसैना ने नौकर के दिल की सच्चाई को जाना और उसे अपनी चाल में फांस लिया। इसकी मोहब्बत को अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करते हुए हुसैना ने नौकर को अपनी साजिश में शामिल किया। बादशाह ने पहली बार है इस बीवी की आंखों में एक ख़ास चमक देखी जो उसे कुछ प्रासरार सी लगी। वो उसका पीछा करने लगा, लेकिन वो ज़्यादा देर तक नहीं जान सका कि उसकी ज़िंदगी में किस कस्म की साजिश छिपी हुई है। हुसैना की तबीयत में कुछ अजीब सा बदलाव आ रहा था। उसके चेहरे पर हमेशा मुस्कुराहट रहती थी, मगर वो कभी खुश नहीं नज़र आती थी। उसकी आंखों में अब वो चमक नहीं रही थी जो पहले थी। बादशाह हुसैना से, हुसैना तुम्हें क्या हो गया है? तुम पहले जैसी नहीं हो, तुम्हारी आंखों में वो चमक कहाँ गई? हुसैना चंद लम्हे खामोश रहकर, बादशाह मैं वो हूँगी नहीं हूँ जो तुम्हें लगता है। मैं तुम्हारी 5वें बीवी हूँ, मगर मैं तुम्हारे साथ कुछ और खेल खेल रही हूँ। बादशाह का दिल हड़बड़ाया। उसने कभी नहीं सोचा था कि उसकी हमेशा की बीवी होंगी। 5वें बीवी उसके लिए इतनी बड़ी मुसीबत बनेगी। वो नहीं जानता था कि हुसैना एक चौरील है, एक इफ़रीत जो इंसानों की ज़िंदगियों को बर्बाद करने के लिए आई थी। बादशाह गुस्से में आकर, क्या बकवास कर रही हो? तुम मेरी ज़िंदगी को तबाह करना चाहती हो? हुसैना आहिस्ता से मुस्कुराते हुए, नहीं बादशाह, तुमने अपनी ज़िंदगी में कभी सच्चाई नहीं समझी।
تمہوں نے ہر سال نئی بیوی لے کر اپنی زندگی کو ایک شوہری زندگی بنانے کی کوشش کی، مگر تم نے کبھی وفاداری اور محبت کی حقیقت کو نہیں سمجھا۔ بادشاہ چلاتے ہوئے، تم مجھے دھوکہ دے رہی ہو، مجھے تم پر یقین نہیں آ رہا۔ حسینہ کے چہرے پر ایک غمگین مسکراہٹ آ جاتی ہے، اس کی آنکھوں میں ایک خوفناک چمک ہے جو بادشاہ کی سانسیں روک دیتی ہے۔ ہیں، ان کا حساب تمہیں ضرور دینا پڑے گا، اور تمہاری آخری بیوی کے ہاتھوں تمہاری زندگی کا حساب چکایا جائے گا۔ بادشاہ کو ایک عجیب سی کیفیت محسوس ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو بے بسی ہے اور خوف کے حصار میں محسوس کرتا ہے۔ اس کے دل میں ایک خوفناک شکوک اور سوالات اٹھتے ہیں کہ آخر حسینہ کیا حقیقت چھپائے ہوئے ہے۔ چند دن بعد بادشاہ کو معلوم ہوتا ہے کہ حسینہ نے اپنی جادوئی طاقتوں سے اس کے دل کو قابو کر لیا ہے اور وہ اس کی زندگی کو تباہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ وہ جانتا ہے کہ اب اس کی زندگی کا واحد حل اس کی بیوی کی حقیقت کو جاننا ہے۔ سچائی اور محبت کی اہمیت سمجھائی ہے۔ مجھے آج تمہاری مدد کی ضرورت ہے۔ میری زندگی میں ایک سازش چھپی ہوئی ہے اور مجھے وہ حقیقت معلوم کرنی ہے۔ نورا چند لمحے سوچ کر، بادشاہ، حسینہ صرف تمہاری پانچویں بیوی نہیں ہے، وہ ایک چوریل ہے جو تمہاری زندگی کو برباد کرنے آئی ہے۔ اس کا مقصد تمہیں اپنی جادوئی طاقتوں سے تمہارے ہی دل کو قابو کرنا ہے۔ اب بادشاہ کو سمجھ آتا ہے کہ اس نے کس کو منتخب کیا تھا۔ وہ حسینہ کے جال میں پھنس چکا تھا، لیکن نورا نے اسے ایک آخری موقع دیا ہے۔ بادشاہ نے اپنے دل میں عزم پیدا کیا کہ وہ حسینہ کو شکست دے گا۔ بادشاہ غصے میں آ کر حسینہ کے سامنے آ کر، اب تمہیں تمہاری حقیقت کا پتہ چلے گا، تمہیں اپنے جال میں خود پھنسنا پڑے گا۔ حسینہ مسکراتے ہوئے، تم تو سچ میں سوچتے ہو کہ تم مجھے ہرا پاؤ گے؟ بادشاہ آخری بار تلوار اٹھا کر، ہاں، کیونکہ میں نے سچائی کو دریافت کر لیا ہے۔ بادشاہ نے آخرکار حسینہ کو شکست دی اور اس کی چوریل طاقتیں اس کے سامنے دم توڑ گئیں۔ لیکن جیسے ہی حسینہ کی طاقتیں ختم ہوئیں، اس کا چہرہ ایک عجب طور پر مسکراہٹ میں بدل گیا، جیسے وہ جانتی تھی کہ بادشاہ کو ایک اور امتحان کا سامنا ہوگا۔ بادشاہ آخری مرتبہ نورا کو دیکھ کر، تم نے مجھے سچ کا راستہ دکھایا، تم ہی وہ واحد ہو جس نے میری زندگی بچائی۔ اب میں اپنی سلطنت کو صرف محبت اور وفاداری کی بنیاد پر چلاؤں گا۔ یہ کہانی اس وقت اختتام پذیر ہوئی جب بادشاہ نے اپنی غلطیوں سے سبق سیکھا اور نورا کی مدد سے حسینہ کے جال سے آزاد ہو گیا۔ اس نے وعدہ کیا کہ وہ اپنی سلطنت میں وفاداری، محبت اور سچائی کو مقدم رکھے گا۔ سبق: اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ زندگی میں سچائی اور وفاداری کا راستہ اپنانا ضروری ہے۔ کبھی کبھی ہم اپنی خواہشات اور طاقت کے پیچھے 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 ہم بھاگتے ہیں اور حقیقت کو نظر انداز کرتے ہیں، جس کے نتیجے میں ہمیں دھوکے اور تباہی کا سامنا ہوتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ سچائی کے راستے پر چلنا چاہیے، چاہے حالات جیسے بھی ہوں۔ اس کہانی میں ایک اہم پہلو یہ ہے کہ جب انسان چمکدار خواہشات کے پیچھے بھاگتا ہے اور اپنی حقیقت سے غافل رہتا ہے تو وہ مشکلات میں پھنس سکتا ہے۔ بادشاہ نے سچائی اور محبت کی حقیقت کو سیکھا اور اسے اپنی زندگی کی روشنی بنائے رکھا، لیکن یہ سب تب ممکن ہوا جب اس نے اپنے حالات کی حقیقت کو پہچانا اور ایک دوسرے کی مدد سے صحیح راستہ اپنایا۔